दिन भर नाज़े मिंबर जनाब शाह साहब क़िबला हमारे निहायत काबिल एहतराम बुजुर्ग हैं। मुर्शिद सारा दिन नौकरी करते रहे हैं, मालिक उनकी हाज़िरी कबूल फरमा। मेरे अल्लाह इस ज़िक्र की इज़्ज़त का सदका हम गुनहगारों को पर्दे वाले वारिस की ज़ियारत नसीब फरमा। जब भी अब्बास के परचम से हवा आएगी। जी बिल्कुल, मैं वो दुआ मंगवाऊंगा। मैं उस दुआ को उस वक्त मंगवाऊंगा जब मैं ये महसूस करूंगा कि ये लम्हा उस दुआ के लिए है। जब भी अब्बास के परचम से, घर वाली बात है, जाकरी वाली बात नहीं। नौकरी आपकी करते करते ज़िंदगी गुजर गई, 29-30 साल हो गए लाहौर पढ़ते पढ़ते। मेरे बाद आप सबकी पसंदीदा शख्सियत इज़्ज़त मुआब बिरादर मोहतरम जनाब नियाज़ हुसैन जोया साहब बुज़ुर्गों की याद मौजूद हैं और शबीए ज़ुलजना की बरामदगी भी है। मैं मुल्तमिस हूँ आप सब लोगों से कि मसाइब के आखिरी हिस्से तक ज़रूर इसलिए ठहरिएगा कि सारे दिन का हासिल वही लम्हा है। मैं 4-5 कते पढ़ता हूँ, टुकड़ा नज़म का आपका मूड बन गया तो पढ़ दूंगा, वरना घर वाली बात है। मैं कह रहा हूँ जब भी हुसैन ने वो सजाया जहान मिट्टी का, हुसैन ने वो सजाया जहान मिट्टी का, यकीन से भी है ऊंचा गुमान मिट्टी का। हैदरी सारे बोलो, जड़ा बंदा सा ले रहे बोले हैदरी। हुसैन ने वो सजाया जहान मिट्टी का। सारे शेर में मुर्शिद नहीं पढ़ने बाबा वाले मुर्तजा, मैं शेर 2 ही पढ़ने ने इस बच्चे दी वजह तो। हुसैन ने वो सजाया जहान मिट्टी का, यकीन से भी है ऊंचा गुमान मिट्टी का, यकीन से भी है ऊंचा गुमान मिट्टी का। और वो जिनकी खाक भी आंखों को नूर देती है, तुझे लगे है वही खानदान मिट्टी का। ना ना जदे हाथ दा माले गली है बुलंद करके हैदरी। मौला तो हिस्सा देन शमसी साहब जी, वो आले मोहम्मद तो हिस्सा देन। फिर पढ़ा नारा मारो फिर। जी अब तो लंबे वाले हैदरी। अच्छा कमर में एक ओखा शेर पढ़ू नहीं सा जी। 31 अक्टूबर मुजाहिद शाह साहब के आपने पढ़ना है, ऐलान करें सर। अगर आप यकीन फरमाएं तो ये मेरी डायरी है। अगर मेरी डायरी पे 31 अक्टूबर में मुजाहिद शमसी साहब का नाम ना लिखा हुआ हो तब आप मुझे हुक्म करें। ये 31 अक्टूबर शाहपुर कांजरा आली जनाब मुजाहिद शमसी साहब के यहाँ सारा दिन मजलिस अज़ा रहेगी। मुल्क भर के उलमा व ज़ाकिरीन हाजिरी देंगे और मैं सारा दिन वहाँ रहूँगा। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी। और बिल्कुल मुझे याद आ गया, 16 मई 2010 बरोज़ इतवार बवक्त 8 बजे सुबह से लेके शाम तक जौन शाह साहब के ज़ेरे तमाम जो सालाना मजलिस अज़ा है उसमें भी मुल्क भर के उलमा व ज़ाकिरीन है और मैं भी हाजिरी दूंगा। हुसैन ने वो सजाया जहान मिट्टी का, यकीन से भी है ऊंचा गुमान मिट्टी का, यकीन से भी है ऊंचा। निसार भाईजान आपसे लेके उस आखिरी हलाली तक मिंबर हुसैन पे हाथ बांध के कह रहा हूं, ये शेर जाया न करना। इसके बाद भाई तसद्दुक तुम्हारा दिल आया तो मैं आगे पढ़ दूंगा वरना छोड़ दूंगा। यकीन से भी है ऊंचा गुमान मिट्टी का, बड़ा अजीब है ये दश्त करबला जिसमें जमीन नूर की है आसमान मिट्टी का। अब तो हुसैन सलामत रखे और तुहाडियां इज्जतां सलामत और तुहाडियां शरीफ मामन सलाम। हाथ बुलंद करके बोलो हैदरी। बड़ी मेहरबानी, मेहरबानी सर, शुक्रिया या रसूल अल्लाह। हैदरी बड़ा अजीब है ये दश्ते करबला जिसमें। आपके क्या कहने बेटा, आपके क्या कहने, बड़ा अजीब है ये। जी मुर्शिद मैं नौकर जो हूँ, बड़ा अजीब है ये। तो क्या बात है, बड़ा अजीब है ये दश्ते करबला जिसमें जमीन नूर की है
آسمان مٹی کا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، کلمہ پڑھ کے بابا آلے حضر پہ آدھا پورے پنڈالے چیک بندہ بولے میں قبر دی رات تک راضی ہوں، میں ایڈا اوکھا شیر پڑھنے لگا، زمین نور کی ہے، آسمان مٹی کا، سوائے نام حسین اور کچھ سنوں بھی تو کیوں، بنا ہوا ہے نا میرا یہ کان مٹی کا۔ جنہوں نے ماما نادلی پڑھ کے دودھ پلایا بولو حیدری۔ جی مرشد، او جیو لاہور آلے ہوں، او جیو لاہور آلے ہوں۔ حیدری مولا تو ان زندگیاں دے وے تو آٹے پردے سلامت ہوں۔ مہربانی سر، بہت شکریہ سر۔ سوائے نام حسین، جتنی واری تو آنکھ میرا پتر میں پڑھا، سوائے نام حسین اور کچھ سنوں بھی تو کیوں، سوائے نام حسین اور ایڑا اکتی نہ کوئی تعلق نہیں، سوائے نام حسین اور کچھ سنوں بھی تو کیوں، سوائے نام حسین اور کچھ سنوں بھی تو کیوں، بنا ہوا ہے نا میرا یہ کان مٹی کا، بروز حشر میں کہہ دوں گا اپنے مالک سے مجھے بہشت میں دے دے مکان مٹی۔ مولا تیری دعا قبول فرماؤں، جیڑی دعا تو میرے ذمہ لئیے مالک و سید آدھی دعا قبول فرماؤں۔ ایک ٹائم ہے اس دعا دا، بروز حشر میں کہہ دوں گا اپنے مالک سے قومیں وہی زندہ رہتی ہیں جو اپنے محسنوں کو یاد رکھتی ہیں۔ میری گال کدے نہ بھولیا جے لاہور آلے ہوں، میں کہہ قومیں وہی زندہ رہتی ہیں جو اپنے محسنوں کو یاد رکھتی ہیں۔ یہ جو لوگ خون دے کے شہادتوں کے سفر پہ چل کے یہ جو کاروان شہادت بنا ہوا ہے ان کی وجہ سے ہم جی رہے ہیں، وہ چاہے کراچی ہو، چاہے پارا چنار ہو، چاہے پیواڑ ہو، چاہے سوات ہو، چاہے ڈیرہ اسمیل خان ہو، ان ماؤں کو سلام جن کے بچے کٹ گئے لیکن عزاداری نہیں رکی۔ قرآن دی قسم ہے تو آٹے کل داد لینے واسطے آکھاں زندگی دا آخری ساوے 29 سال ہو گئے، داد علی حسرت ہی موک گئی ہے۔ میں امام حسین دی قسم ہے انہاں ملکیں جی جنہاں ملکیں دے نام ہی نہیں ہوتے ذاکر ہوں، 5 ملکیں میں حسین دی نوکری کر بیٹھا، میرے اندر داد علی حسرت ہی موک گئی ہے۔ قرآن دی قسم ہے ناکھا نال نہ پڑے ہوئے، قیامت تک توڑا مجرمہ ماما دا شکریہ ادا کیتا کرو، ماں چنگی نہ ہوئے علی مننے چاندہ ہی نہیں۔ انہاں دا شکریہ، انہاں دے پردے سلامت ران، انہاں دا شکریہ مجاہد شمسی صاحب، ماں اچھی نہ ہو نا علی مان۔ علامہ وقار صاحب آپ کا یہ ہاتھ دیکھ کے مجبور ہو گئے ہوں میں، ماں کو تہذیب کی دنیا کا جہاں کہتے ہیں، ماں کو ہی فرش پہ خالق کی زباں کہتے ہیں، اور وہ تو ڈائن ہے علی دشمنی بانٹی جس نے، جو علی کہنا سکھا دے اسے ماں کہے۔ کمر مل کے حیدری۔ جی سید جی تساں زندہ باد، تساں زندہ باد، تو ہم سلام ہے۔ اس قوم کا ایک مشترکہ محسن علامہ غلام رضا نقوی، میری اس قوم کا ایک مشترکہ محسن، میرا بھی آپ کا بھی، میں بھی شہادتوں کے سفر میں آپ کے ساتھ شریک ہوں، میرا بھی 19 سالہ جوان بھائی شہید ہوا ہے، اور آپ اس بات سے باخبر ہیں نصرت شہید ہوا آج سے 10 سال پہلے، میں بھی شہادتوں کے سفر میں، اور پتہ نہیں کتنی بار مجھے روکا گیا ذکر حسین کرنے سے۔ ہاں یہ جو میرے بہت قریبی لوگ ہیں ان سے پوچھو، ان کے علم میں کتنی تھریٹ کالیں مجھے آئیں کہ ذکر حسین سے رک جاؤ ورنہ تمہیں گولی مار دیں گے۔ میں نے آقی گواہ ہو تم، میں نے نصرت شہید کے چہلوں پہ ملتان یہ اعلان کیا تھا کہ لوگ مجھے کہنے تمہیں گولی مار دیں گے، ذکر حسین روک دو۔ میں ان لوگوں کو جواب دے رہا ہوں کہ میں ذکر حسین سے نہیں ہٹوں گا۔ کیوں؟ اللہ نے روحوں سے یہ اقرار لیا تھا، ہر صاحب ایمان کا حیدر ہی ولی ہے، یہ اہل جہاں میرا بدن قتل کریں گے، جب تک میری روح زندہ ہے اس میں تو ولی ہے۔ علی علی سارے بولو، وہ جو آخری حلالی کھڑا ہوئے بولے، جو کھاتا علی کا ہے وہ کھاتا علی کا ہے، حق۔ جی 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 جب تک میری روح زندہ ہے
उसमें तो वली है। अल्लामा गुलाम रजा नकवी साहब इस वक्त फालिज का अटैक हुआ है, उन्हें जिंदान में, जेल में 24 घंटे उन्हें फैसलाबाद जेल में बा करो। मालिक उन्हें शिफा कामिला अता फरमाए, मालिक उन्हें सेहत सलामती अता फरमाए, मालिक उन्हें रिहाई की खबर दे। मेरी उनसे 4-5 दिन पहले बात हुई है। 4-5 दिन पहले एक मजलिस थी, 11 साल से कुछ लोग असीर थे सिपाही मोहम्मद के, वो 11 साल बाद रिहा हुए। उन्होंने शुक्राने की एक मजलिस की एक कच्चा खूह में। मेरी उनसे बात हुई, उन्होंने मुझे कहा वो मजलिस जाके पढ़ा। मैं पूरी दुनिया की मसरूफियात छोड़ के उस मजलिस पे गया हूँ और मैंने वो मजलिस पढ़ी है। असीरे जिंदान से जो लोग बाहर निकले थे, लेकिन ये इतला मुझ तक नहीं थी। अल्लामा वकार साहब का शुक्रगुजार हूँ, किबला की बीमारी की इतला इन्होंने मुझे दी है और मिंबर पर बैठे बैठे मैंने 4 मिसरे कहे हैं। अभी किसी से मैंने कलम लिया है। पल पल वो पंजतन की गली का गदा रहा, लाखों मुसीबतों में सदा बावफा रहा, शौकत हुए असीर अज़ा पर मेरे सलाम, जिंदान जाके भी वो गुलाम रज़ा रहा। जेड़े नहीं बोल सकते उन्होंने मजबूरी है, जेड़े डर गए और रहने दो, बाकी बोलो हैदरी। जी बिस्मिल्लाह, जी बिस्मिल्लाह। 15 साल उन्हें हो गए हैं और परसों उनके कत्ल की अपील है सजाए मौत के खिलाफ। 2 मरतबा आपको सजाए मौत हुई है और जुर्म यह है कि मलून आजम तारिक ने जो इमाम मेहदी को गालियां दी थी, उस सैयद ने कहा था अमामा नहीं रखूंगा जब तक गुरबंद वैदी के लिए लड़ना। मालिक उन्होंने जिंदगियां दे, वाजिब सब पे था, लेकिन वो जंग उसने लड़ी है। 2 मरतबा सजाए मौत, 15 साल से जिंदान में है। परसों उसकी चीफ जस्टिस के पास अपील है सजाए मौत के खिलाफ। दुआ करें मौला रिहाई की खबर दे, मालिक रिहाई की खबर दे। जब भी अब्बास के परचम से हवा आएगी, मैंने कहा कौमें वही जिंदा रहती हैं जो अपने मौसले को याद रखती हैं। मैं 6 मार्च को शोहदा आशूर का चेलों पढ़ने गया हूँ अज़ा खान ज़हरा कराची, और मैं पूरे एतमाद से कह रहा हूँ, पूरे पंजाब से मैं अकेला जाकिर था जो उस मजलिस में पहुंचा है। और जाओ कराची से पता कर लो, भाई शहजादे के पास उसकी सीडी भी अवेल हो जाएगी। मैंने कोई टिकट भी नहीं लिया बानियान से, मैं अपने टिकट पे गया हूँ। मैं पूरा दिन वहां रहा हूँ। 6 मार्च को जिस दिन मैं कराची गया हूँ, मैं कराची एयरपोर्ट से बाहर निकला हूँ, मुझे मुल्तान से खबर मिली है मेरे भांजे का एक्सीडेंट हो गया, उसकी डेथ हो गई। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह। मैं शहीदों का चेलम छोड़ के जनाजे पे नहीं गया, मैं शहीदों के चेलों पे रहा हूं। सुबह मैं उस बच्चे के सोएम में शरीक हुआ हूं और मैंने कराची में ऐलान किया है कि जो जो दहशतगर्द मेरी आवाज सुन रहा है, मैं उसको मिंबर पे कह रहा हूं कि जब भी अब्बास के परचम से हवा आएगी, सिर्फ ठंडक नहीं खुशबू है वफा आएगी। हाय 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 हाय। जब भी अब्बास के परचम से 2 कते मैं और पढ़ के मिंबर भाई नियाज के हवाले कर रहा हूं, राजी रहिएगा भाईजान, मसाहब मेरे से का भाई नियाज पढ़ देगा। जब भी अब्बास के परचम से हवा आएगी, जब भी अब्बास के परचम से हवा आएगी, सिर्फ खुशबू, सिर्फ ठंडक नहीं, खुशबू वफा आएगी। मैं कब्र तक तसद्दुक उस बंदे को सलाम करूंगा जिसका अकीदा मेरे साथ बाबा आले हैदर मिल जाए, रो बोल पड़े, सिर्फ ठंडक नहीं खुशबू वफा आएगी। मैंने कहा कराची वाले दहशत कर दो। शौकत कह रहे तुम शहीदों की मज़ारात पे जाओ तो सही, तुमको हर कब्र से मातम की सदा। जी भाईजान, जी जी भाईजान। हैदरी और जिंदगी का सबूत दिया करो, ऐसी बातों पे मिलके बोला करो हैदरी। मेरा पुत्र जिंदगी होगी। हमने 1000 मर्तबा कहा है दुनिया से, जी मैं फिर पढ़ूंगा, तुम शहीदों की मज़ारात पे जाओ तो सही, तुमको हर कब्र से मातम की सदा आएगी। हमने 1000 मर्तबा कहा है लोगों से, 14 सदियों से हम अली वाले कहते आ रहे हैं, हुसैन वो है जिसे मानने के लिए शिया होना जरूरी नहीं, सुन्नी होना जरूरी नहीं, मुसलमान होना जरूरी नहीं, इंसान होना जरूरी है। तुमने नहीं माना, जाओ अरबईन के जुलूस पे जो फायरिंग और दहशत गर्दी हुई है उसके शोहदा की फहरिस्त निकालो। कोई शहीद ऐसा नहीं जिसके घर शौकत फातिहा पढ़ने न गया हो। जाओ शोहदा की फहरिस्त निकालो, कराची में जाके पूछो, एक एक दरवाजे पे शौकत रजा फातिहा खाने के लिए गया, कितनी मेरे से मैं सोइम और चेलम की पढ़ चुका हूं, ये मैं जानता हूं, ये हुसैन जानता है। हाँ हाँ हाँ, जाओ शोहदा की फहरिस्त निकलवाओ। 21 शिया शहीद हो गए, 9 सुन्नी शहीद हो गए, 2 ईसाई शहीद हो गए, 1 हिंदू शहीद हो गया। बाबा आले हैदर हिंदू मजलिस में गया तो शहीद हुआ। हाय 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 हाय
یار دکھ لگا میں نے اس بندے تے جڑا بندہ سا لے رہے تے نہیں بولیا. ہندو جلوس میں گیا تو شہید ہوا. جا کراچی والوں سے جا کے پوچھ تو صحیح, علم اٹھائے ہوا تھا اس ہندو نے غازی کا. اس ہندو نے میرا بیٹا غازی کا علم اٹھایا ہوا تھا, اور جب اسے ٹکڑا لگائے بم کا اور وہ گرا ہے, اس نے وہ علم بیٹے کو پکڑوایا. اس نے کہا مجھے مرنے دینا, اسے گرنے نہ دینا. سارے بولو حیدری. تواڈیاں جوانیاں سلامت میرے پتروں, کمر زندگی ہوئی, حسین تیرے ترازی ہوئے. اس نے کہا میرے بزرگ تواڈیاں نسلاں جیون. اس نے کہا مجھے مرنے دینا, اسے گرنے نہ دینا. ہم نے یہی تو کہا تھا, حسین مسلک سے ماورا ہے, حسین مذہب سے بالاتر ہے. حسین کو ماننے کے لیے صرف انسان ہونا ضروری ہے. کم سے کم 84 چینل ہیں میڈیا کے اس وقت پاکستان میں. کم سے کم اگر جھگی والے کے گھر میں بھی ٹی وی لگا ہوا ہے نا, کسی خیمہ بستی میں بھی ٹی وی لگا ہوا ہے نا, علامہ وقار صاحب میرا یہ میسج آپ کو آگے کنوے کرنا ہے. 84 چینل کم سے کم ہر ٹی وی پہ آ رہے ہیں. ہر ٹی وی نے عاشور کی فوٹیج دکھائی ہے. AR1 سے لے کے جیو تک کوئی چینل ایسا نہیں جسے نہ دکھایا ہو. جلتی رہی دکانیں, ٹوٹتے ہوئے تالے, گرتے ہوئے مکانات, گرتے ہوئے بندے. میں میڈیا کو منبر حسین پہ کہہ رہا ہوں, تم نے بار بار یہ سب کچھ دکھا کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ ماتمیوں کے پاس پیٹرول تھا, ماتمیوں کے پاس آگ لگانے کا سامان تھا. نہ, یاد رکھنا ماتم ہمارے لیے جنازہ ہے. جنازے میں آنے والے پیٹرول لے کے نہیں آتے. مجھے نہیں پتا, اگر میری قوم ڈر گئی ہے تو داد اپنے پاس سنبھال کے رکھو. جنازے میں آنے والے پیٹرول لے کے نہیں آیا کرتے, بوتلوں میں ڈیزل ڈال کے نہیں آیا کرتے. پیٹرول اور بوتلیں ڈیزل کی لے کے وہ آتا ہے جسے پتا ہو کیا ہونے والا ہے اور پھر کیا کرنا ہے. یہ پیٹرول کی بوتلیں لے کے بابا وہ آتے ہیں جنہیں پتا ہوتا ہے کیا ہونے والا ہے اور بعد میں کیا کرنا ہے. 84 چینل کو شوکت رضا لاہور کربلا گامے شاہ پنجاب کے مرکز میں عزاداری کے گھر میں شمسی صاحبان کی موجودگی میں پاکستان کے مرکزی جلسے میں اعلان کر کے کہہ رہا ہے 700 علم ہے. 13 کلومیٹر کا جلوس ہے کراچی کا, 700 علم ہے اس میں غازی کے. تم نے ٹوٹتے ہوئے تالے دکھائے, تم نے جلتی ہوئی دکانیں دکھائیں, تم نے گرتے ہوئے انسان دکھائے, تم نے جلتے ہوئے مکان دکھائے. منبر پہ کہہ رہا ہوں سادہ کاغذ لے آؤ, میں ID کارڈ کی کاپی لگا کے سائن کر دیتا ہوں. میں مذہب چھوڑ دوں گا, 700 میں سے ایک گرتا ہوا علم دکھا دو. یا تو چلے جاؤ یا بولو. جی قمر, چیلنج کر رہا ہوں بابا, 700 میں سے ایک زندگی ہوئے تیری. میں نے قرآن دی قسم سید جے تساں گل نہ کیتی ہوندی میں اسے گل تے چھڑ کے چلے آساں. تساں کہ معجزہ ہے, اور میں نہیں پتا لاہور کی بندا ہے, لیکن بھائی شہزادے کو جاؤ تے انہاں کو CD دکھا دیں کراچی دی, پورا کراچی اٹھ کے کھلو گیا. میں کہا فرق سنو, ہم نے 14 صدیوں سے یہ سیکھا ہے سچ کڑوا ہے اور ہماری دید میں ہے. جتنا فرق جہاد اور دہشت گردی میں, اتنا فرق حسین میں اور یزید میں. تواڈیاں جوانیاں سلامت, اس آخری ہاتھ نو بھی میرا سلام ہے. 700 علم ہے, ایک علم گرتا دکھا دو, میں ممبر چھوڑ دوں گا. آخری 4 مصرے اور میں جا رہا ہوں. بھائی نے آج آپ کو جی بھر کے میرے حصے کا مصائب بھی سنائیں گے, اور مجلس کی رونق دوبارہ کرنا, زینت مصائب بن کے بادشاہ کے شفیع ذوالجناح کی زیارت کر کے 2 ہاتھ ماتم کے حسینے پہ لگا کے جانے. اور میں جا رہا ہوں یہ کہہ کے, ہے شہر کراچی کے ملنگوں کو سلامی, ہے شہر کراچی کے جڑے سلام کر سکتے ہو او بولو, ہے شہر کراچی کے ملنگوں کو سلامی. پیمانے ولاد توڑ کے بھاگے تو نہیں ہیں, اور بوڑھے تو بہت دور ہیں. بچوں کی وفا دیکھ, مشکل میں علم چھوڑ کے بھاگ.